बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कौम सबा कौन लोग थे? कौम सबा को अल्लाह ताला ने कैसे गरक किया? कौम सबा के हवाले से अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या फरमाया है? कौम सबा के बाकी लोग इस वक्त कहाँ मौजूद हैं? हम इस वीडियो में जानेंगे। आज हम आपको कौम सबा के हवाले से हैरत अंगेज़ और अहम मालूमात फ्राहम करेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कौम सबा के हवाले से पूरी सूरह सबा के नाम से नाजिल फरमाई है। आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा है, कौम सबा के लिए अपनी बस्तियों में कुदरत इलाही की निशानियां मौजूद थीं। उनके दाएं और बाएं दो बाग थे। हमने उनको हुक्म दिया था कि अपने रब की दी हुई रोज़ी खाओ और उसका शुक्र अदा करो। ये उम्दा शहर है और वो बख्शने वाला रब है। लेकिन उन्होंने रूह गर्दारी की तो हमने उन पर जोरदार सैलाब का पानी भेज दिया और हमने उनके हरे भरे बागों के बदले दो ऐसे बाग दे दिए जो बदमज़ा मेवों वाले और बकसरत छांव और कुछ बेरी के दरख्तों वाले थे। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत करते हैं, एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि सबा जिसका कुरान मजीद में जिक्र है, ये किसी मर्द का नाम है या औरत का या किसी ज़मीन के किसी हिस्से का? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये एक मर्द का नाम है जिसकी औलाद में 10 बेटे पैदा हुए, जिसमें से 6 यमन में आबाद हुए और 4 शाम में। यमन वालों में मुजज, कंदा, अजर, अशअरी, अनमात और हुमेर थे। इन 6 में से 6 कबीले पैदा हुए जो उन्हीं के नामों से मारूफ हुए, और शाम में बसने वालों के नाम लखम, जजाम, आमिला, असाल और उनके कबाइल भी उन्हीं के नामों से मशहूर हुए। सबा का असल नाम अब्दुल शम्स था। सबा अब्दुल शम्स बिन यशहब बिन यारब बिन कहतान। मोरखी ने लिखा है कि सबा अब्दुल शम्स ने अपने ज़माने में ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत सुनाई थी। सबा की औलाद में बाज़ की सल्तनतें मिस्र, शाम, ईरान और हिंद तक फैली हुई थीं, जिनके आसार अब तक मौजूद हैं। इब्ने कसीर के बयान के मुताबिक यमन के दारुल हुकूमत सिनआ से 3 मील के फासले पर शहर मुआरिफ था, जिसमें कौम सबा आबाद थी। 2 पहाड़ों के दरमियान ये शहर आबाद था। पहाड़ों से बारिश का पानी आने की सूरत में ये शहर हमेशा सैलाबों की जद में रहता था। इस शहर के बादशाहों में, जिसमें मलका बिल्किस का नाम भी मौजूद था, दोनों पहाड़ों के दरमियान मजबूत बंद यानी डैम तामीर किया, जिसने सैलाबों को रोककर पानी का जखीरा बना दिया। बंद के अंदर ऊपर नीचे पानी निकालने के लिए 3 दरवाजे रखे गए। पहले ऊपर का दरवाजा खोलकर उसका पानी लिया जाता। जब ऊपर का पानी खत्म हो जाता तो उससे नीचे का दरवाजा और उसके बाद सबसे नीचे का दरवाजा खोल दिया जाता, यहाँ तक कि दूसरे साल बारिशों से फिर पानी भर जाता। बंद के नीचे बड़ा तालाब था, जिससे 12 नहरें निकालकर शहरों के मुख्तलिफ अतराफ में पहुंचाई गईं। ये शहर ज़रूरतों में हमेशा सबसे आगे रहा और हमेशा सरसब्ज़ व शादाब रहा। शहर के दाएं और बाएं जानिब जो पहाड़ थे, उनके किनारों पर बागात लगाए गए, जिनमें पानी की नहरें जारी थीं। उनमें हर तरह के दरख्त और हर किस्म के फल बकसरत पैदा होते। इमाम कतादा रहमतुल्लाह अलैह के बयान के मुताबिक इन बागात में एक औरत अगर सर पर टोकरी लेकर चलती और दरख्तों से फल तोड़ती तो थोड़ी ही देर के बाद वो टोकरी भर जाती। कुरान मजीद में कौम सबा का जिक्र मौजूद है और नबी कदीर में कौम सबा के हवाले से पूरी सूरह सबा के नाम से नाजिल फरमाई है। अल्लाह ताला ने तुम्हारे शहर को बुलंद और बाला बनाया है और सरसब्ज़ व शादाब बनाया है। आबो हवा इतनी सेहत बख्श के पूरे शहर में मच्छर, मक्खी, सांप और बिच्छू जैसे मौजी जानवरों का नामो निशान नहीं था, बल्कि बाहर से आने वाले मुसाफिरों के कपड़ों में जूमे या दूसरे मौजू
حشرات تھے تو وہ بھی مر جایا کرتے۔ روایات کے مطابق اس قوم پر اللہ تعالیٰ نے 13 انبیاء کرام بھیجے، مگر کسی بھی تفسیر میں کسی مخصوص نبی کا ذکر موجود نہیں، مگر ان لوگوں نے انبیاء کرام کی تکذیب کی اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی سرکشی اور غداری کی۔ قوم سبا کی سرکشی کے سبب اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو سزا دینے کے لیے وہ دیوار جو انہوں نے بنوائی تھی اس کو توڑ کر سیلاب سے تباہ کرنے کا ارادہ فرمایا، اور پانی کی عظیم الشان بند پر اندھے چوہے مسلط کر دیے جنہوں نے اس کی بنیاد کھوکھلی کر دی۔ جب بارش اور سیلاب کا پانی آیا تو پانی کے دباؤ نے اس کی کمزور بنیادوں کو توڑ کر ان کے اوپر سیلاب مسلط کر دیا، اور بالآخر اس بند کے پیچھے جمع پانی پورے شہر میں پھیل گیا۔ تمام گھر درخت تباہ ہو گئے، پہاڑوں کے درمیان جو باغات تھے ان کا پانی بھی خشک ہو گیا۔ مورخین لکھتے ہیں چوہوں کو دیکھتے ہی وہ لوگ دوسری جگہ منتقل ہو گئے، کچھ سیلاب کے شروع میں چلے گئے، 6 قبیلے ان کے یمن میں پھیلے، 4 قبیلے شام میں۔ مدینہ منورہ کی آبادی بھی انہی قبیلوں سے شروع ہوتی ہے، اور بہت سے لوگ سیلاب سے بچ کر بھاگ گئے اور مختلف شہروں میں جا کر آباد ہو گئے۔ ان کے باغات مکمل تباہ ہو گئے، ان باغات کی جگہ ایسے درخت اگا دیے گئے جن کے پھل بدمزہ اور خراب تھے۔ یہ درخت اداب کی ایک قسم ہے جس پر کچھ پھل ہوتا ہے اور کھایا جاتا ہے، مگر اس درخت کے پھل بھی بدمزہ ہوتے ہیں۔ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، خمد ہر ایسے درخت کو کہا جاتا ہے جو خاردار بھی ہو اور کڑوا بھی۔ ابن کثیر نے قوم سبا کے حوالے سے ایک کاہل کا قصہ بھی لکھا ہے۔ سیلاب کا عذاب آنے سے پہلے کاہل کو اس کا علم ہو گیا تھا، اس نے عجیب تدبیر سے اپنی زمین جائیداد وغیرہ فروخت کی، پھر قوم کو آنے والے عذاب سے آگاہ کر دیا اور کہا فوراً یہاں سے نکل جاؤ۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ اگر بہت دور محفوظ مقام پر جانا ہو تو عمان چلے جاؤ، جو ایسی سواریاں چاہیں جو کیچڑ میں ثابت قدم رہیں، وہ قحط کے زمانے میں کام آئیں، وہ مدینہ منورہ چلے جائیں جس میں کھجور زیادہ ہیں، جو شراب خمیری روٹی پھل چاہتا ہے وہ بصرہ چلے جائیں۔ قوم نے اس کے مشورے پر عمل کیا، قبیلے نے حاضر کے لوگ عمان چلے گئے، اسان بصرہ چلے گئے، اوس اور حجرج اور بنو عثمان یثرب کی طرف چلے گئے۔ بطن مورا کے مقام پر اس طرح یہ قوم ٹکڑے ہو کر رہ گئی، مگر کچھ لوگ جو بچ گئے وہ ان کو اللہ تعالیٰ نے عذاب کی صورت میں تباہ اور برباد کر دیا۔ قوم سبا کے عروج اور زوال میں بڑی نشانی اور عبرت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن کا حال عجیب ہے، اس کے مطلب اللہ تعالیٰ جو بھی تدبیر حکم نافذ فرماتا ہے سب خیر ہی خیر اور نفع ہی نفع ہوتا ہے۔ اگر مومن کو راحت اور خوشی حاصل ہوتی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے اور اس کے لیے آخرت میں نفع بن جاتا ہے۔ اگر تکلیف آ جائے تو صبر کرتا ہے تو اس کو اجر اور ثواب ملتا ہے، یہ مصیبت بھی اس کے لیے خیر اور نفع بن جاتی ہے۔